अस्सलाम वालेकुम। क्या आप भी उन लोगों में शामिल हैं जो सुबह उठते ही मल्टीविटामिन की गोली या कोई ना कोई सप्लीमेंट अपनी डेली रूटीन का हिस्सा बना चुके हैं? हर इंसान ही यही चाहता है कि वो फिट और तंदुरुस्त हो, उसकी हड्डियां मजबूत हों और उसका दिल भी सेहतमंद और जवान रहे। इसी सोच के साथ आज सप्लीमेंट इंडस्ट्री करोड़ों डॉलर्स की तिजारत बन चुकी है, जहां रोजाना नए से नए प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च हो रहे हैं और हमें बेहतरीन सेहत के सुनहरे ख्वाब दिखाते हैं। लेकिन क्या आप इस बात से बाखबर हैं कि जिन सप्लीमेंट्स को आप अपनी सेहत की बचत समझकर इस्तेमाल कर रहे हैं, वही सप्लीमेंट्स आपके जिस्म को अंदर ही अंदर शदीद नुकसान पहुंचा रहे हैं? इसीलिए आज की इस वीडियो में हम आपको उन 5 मशहूर सप्लीमेंट्स के बारे में बता रहे हैं जिन्हें शायद आपको आज ही बंद कर देने चाहिए। दोस्तों, ये कोई सुनी सुनाई बात नहीं है, बल्कि इसके पीछे साइंटिफिक रिसर्च मौजूद है। अक्सर हम चमकती चीज़ों की तरफ जल्द मुतवज्जे हो जाते हैं, लेकिन हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती। इसी तरह हर गोली भी आपकी सेहत की ज़मानत नहीं होती। आज की इस वीडियो से आपको ये मालूमात फराहम होंगी कि क्यों अपनी सेहत के हवाले से हर कदम सोच समझकर उठाना चाहिए। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो की तफसील और जानते हैं कि कौन से ऐसे सप्लीमेंट्स हैं जो आपको फ़ायदा देने के बजाय नुकसान दे रहे हैं। नंबर 1, कैल्शियम। सबसे पहले बात करते हैं उस सप्लीमेंट के बारे में जो शायद हर घर में इस्तेमाल किया जाता है। हमें बचपन से सिखाया जाता है कि कैल्शियम हड्डियों की मजबूती के लिए बहुत ज़रूरी है। खुसूसन बढ़ती उम्र के लोगों को इसका मशवरा ज़रूर दिया जाता है ताकि उनकी हड्डियाँ कमज़ोर ना हों। इसमें कोई शक नहीं कि कैल्शियम आपकी हड्डियों के लिए इंतहाई ज़रूरी है, लेकिन इसके लेने का तरीक़ेकार बहुत अहमियत रखता है। लेकिन यहाँ पर साइंस एक अलग ही कहानी सुनाती है। जब भी आप कैल्शियम की गोली खाते हैं तो वो आपके खून में अचानक से कैल्शियम का एक तूफान बर्पा कर देती है। हमारी खून की रगें इस जोर को सही तरीके से हैंडल नहीं कर पाती। साइंसी तहकीकात के मुताबिक जो लोग कैल्शियम के सप्लीमेंट्स लेते हैं उनमें दिल के दौरे का इम्कान उन लोगों से ज़्यादा होता है जो सप्लीमेंट्स नहीं लेते, और इसकी वजह यह है कि ये कैल्शियम हड्डियों में जाने के बजाय आपकी आर्टरीज की दीवारों में जमा होना शुरू हो जाता है, जिसे कैल्सिफिकेशन कहते हैं। इसकी वजह से खून की रगें सख्त हो जाती हैं और खून के बहाव में रुकावट पैदा होनी शुरू हो जाती है, जिससे दिल की बीमारियों का खतरा बढ़ जाता है। इसके साथ साथ अगर आपके जिस्म में विटामिन डी की कमी है तो ये खतरा मजीद बढ़ जाता है, क्योंकि विटामिन डी कैल्शियम के सही जज्ब होने और हड्डियों तक पहुंचाने में मदद करता है। इस मसले का हल ये है कि कैल्शियम को हमेशा कुदरती तरीकों से खाने की चीज़ों से हासिल करें। दूध, दही और पनीर के अलावा मछली इसके बेहतरीन कुदरती ज़राए हैं। जब भी आप कैल्शियम खाने की चीज़ों से हासिल करते हैं तो वो आपके जिस्म में आहिस्ता आहिस्ता जज्ब होता है और आपकी हड्डियों तक सही रास्ते से पहुँचता है, खून की रगों में कचरा बनकर जमता नहीं है। नंबर 2, आयरन। हम में से अक्सर लोग जब थकन या कमज़ोरी महसूस करते हैं तो फ़ौरन आयरन की गोली का इस्तेमाल करते हैं, ये सोचकर कि इससे खून बनेगा और जिस्मानी कमज़ोरी दूर होगी। लेकिन आयरन के साथ गोल्डीलॉक्स प्रिंसिपल अप्लाई होता है, ना बहुत कम ना बहुत ज़्यादा, बल्कि सही और दुरुस्त मिकदार में होना चाहिए। जिस तरह आयरन की कमी जिस्म के लिए नुकसानदेह है, इसी तरह इसकी ज़्यादा मिकदार भी जिस्म के लिए ख़तरनाक है। ज़्यादा आयरन का इस्तेमाल आपके जिस्म के लिए अंदरूनी जंग की तरह है। इससे ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस बढ़ता है और सोजिश होती है, और ये आपके दिल और जिगर को मुस्तकिल नुकसान पहुंचा सकता है। सबसे बड़ा मसला ये है कि हमारे जिस्म को एक्स्ट्रा आयरन निकालने के लिए कोई रास्ता नहीं है। जब भी आयरन जिस्म में इकट्ठा होना शुरू हो जाता है तो ये मुख्तलिफ अज़ा में जम कर उनके काम को मुतासिर करना शुरू कर देता है। इसीलिए आयरन सप्लीमेंट्स लेने से पहले खून का टेस्ट करवाना इंतहाई ज़रूरी है। जब तक ब्लड टेस्ट में इसकी कमी नुमाया नहीं होती तब तक आयरन सप्लीमेंट्स हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। आयरन की कमी की सूरत में भी डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक और सही मिकदार में आयरन के सप्लीमेंट्स लेने चाहिए। अगर ग़िज़ाई सोर्सेज की बात की जाए तो एनिमल सोर्सेज जैसे रेड मीट में बेहतरीन आयरन पाया जाता है। प्लांट सोर्सेज जैसे कि मुख्तलिफ़ किस्म के बीन्स और पालक से भी आयरन मिलता है, लेकिन इसके जज्ब होने की सलाहियत कदरे आहिस्ता होती है। हामला ख़वातीन के साथ साथ उन लोगों को आयरन के सप्लीमेंट्स लेने चाहिए जिन्हें किसी बीमारी की वजह से खून की कमी हो गई हो, लेकिन वो भी डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक। नंबर 3, नायासिन। नायासिन जिसे विटामिन B3 भी कहा जाता है। एक वक्त था जब डॉक्टर्स इसे कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए सजेस्ट करते थे। उनके मुताबिक ये बुरे कोलेस्ट्रॉल को कम करके अच्छे कोलेस्ट्रॉल लेवल को बढ़ाता है, लेकिन जब इसके बारे में जदीद रिसर्च सामने आई तो पता चला कि नायासिन ने हार्ट अटैक या स्ट्रोक के ख़तरे को बिल्कुल भी कम नहीं किया। हाई डोज नायासिन लेने से मुख्तलिफ़ किस्म के साइड इफ़ेक्ट्स भी सामने आते हैं। जिगर के मसाइल के साथ साथ आपका ब्लड शुगर लेवल भी मुतासिर हो सकता है और जिल्द के बाज़ मसाइल भी सामने आ सकते हैं। दोस्तों, हमेशा याद रखें, सिर्फ रिपोर्ट्स में नंबर काफ़ी नहीं है। अगर आपकी ओवरऑल हेल्थ बेहतर नहीं हो रही और आपको मुख्तलिफ़ किस्म के साइड इफ़ेक्ट्स का सामना करना पड़ रहा है
تو نیاسن کا استعمال بالکل چھوڑ دیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے نقصانات اس کے فوائد سے زیادہ ہیں۔ اپنی بہترین صحت کے لیے قدرتی غذاؤں پر توجہ دینا زیادہ مفید ثابت ہوتا ہے، لیکن اگر آپ کو اپنے ڈاکٹر کی طرف سے نیاسن ریکمینڈ کی جاتی ہے تو ان کی ہدایات کے مطابق مقدار اور ٹائمنگ کا خیال ضرور رکھیں۔ نمبر 4، پوٹیشیم۔ پوٹیشیم ہمارے جسم کے لیے نہایت ضروری جز ہے۔ ہمارا دل اس پر منحصر ہے، ہمارے مسلز کو اس کی سخت ضرورت ہوتی ہے، اور ہمارے اعصاب یعنی نروز اس کے بغیر صحیح طور سے سگنل نہیں بھیج سکتے۔ اتنا ہی نہیں، پوٹیشیم بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے میں بھی انتہائی اہم کردار ادا کرتا ہے، اور اس کی کمی سے کمزوری، تھکاوٹ اور دل کی دھڑکن میں بے قاعدگی جیسے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ لیکن مسئلہ تب شروع ہوتا ہے جب لوگ یہ سوچتے ہیں کہ اگر پوٹیشیم اچھا ہے تو زیادہ پوٹیشیم اور بھی اچھا ہے۔ یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے جو آپ کی صحت کو خطرے میں ڈال سکتی ہے۔ سائنسی وجہ یہ ہے کہ جب آپ کیلا یا پالک جیسی قدرتی چیزیں کھاتے ہیں تو پوٹیشیم آپ کے جسم میں آہستہ آہستہ جذب ہوتا ہے، جس سے جسم کو اسے ٹھیک طرح سے استعمال کرنے کا موقع ملتا ہے۔ لیکن پوٹیشیم کی گولی یا سپلیمنٹ ایک ہی وقت میں ایک بہت بڑی اور کنسنٹریٹڈ ڈوز آپ کے خون میں بھیج دیتی ہے۔ اگر آپ پہلے سے بلڈ پریشر کی دوائیاں لے رہے ہیں تو آپ کا پوٹیشیم لیول خطرناک حد تک بڑھ سکتا ہے، اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے دل کی دھڑکن میں بے قاعدگی، مسل کی کمزوری، اور سب سے خطرناک بات، دل کا اچانک رک جانا جیسے شدید مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہاں سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ جب تک کچھ بہت برا نہ ہو جائے آپ کو کوئی علامات تک محسوس نہیں ہوتی۔ اسی لیے پوٹیشیم لینے سے پہلے ہمیشہ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں اور اپنا بلڈ ٹیسٹ ضرور کروائیں۔ بہتر حل یہ ہے کہ سپلیمنٹس کے بجائے فوڈ فرسٹ اسٹریٹجی اپنائیں۔ مختلف قسم کی بینز، ہرے پتوں والی سبزیاں جیسے کہ پالک اور آلو پوٹیشیم کے بہترین اور محفوظ ذرائع ہیں۔ ان غذاؤں میں فائبر بھی پایا جاتا ہے جو پوٹیشیم کو آہستہ آہستہ ریلیز کرتا ہے، جو آپ کے جسم کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے۔ نمبر 5، کرکیومن۔ کرکیومن کا سب سے بہترین اور اچھا سورس ہلدی ہے۔ ہلدی کو صدیوں سے ہمارے طب اور کھانوں میں استعمال کیا جا رہا ہے، اور اس کے اینٹی انفلیمیٹری اور اینٹی آکسیڈنٹ خصوصیات بہت مشہور ہیں، اور لوگ اسے بہت سی بیماریوں میں استعمال کرتے ہیں۔ اس کی شہرت نے اسے سپلیمنٹس کی دنیا میں بھی بہت مقبول بنا دیا ہے، لیکن ہلدی کو مسالے کے طور پر کھانے میں استعمال کرنا اور کرکیومن کی ہائی ڈوز کیپسول لینا دو الگ الگ باتیں ہیں۔ جب آپ ہلدی کو کھانے میں استعمال کرتے ہیں تو اس کی مقدار کم ہوتی ہے اور وہ دوسرے اجزاء کے ساتھ مل کر کام کرتا ہے، جیسے کالی مرچ وغیرہ، جس سے آپ کو کافی فوائد ملتے ہیں۔ سائنسی ریسرچ کا ٹوسٹ یہ ہے کہ ہمارا جسم سٹریس سے سیکھتا ہے۔ جب ہم ایکسرسائز کرتے ہیں تو ہمارے مسلز پر سٹریس پڑتا ہے، جس سے ہمارا جسم سگنل بھیجتا ہے کہ زیادہ مضبوط بنو اور خود کو ٹھیک کرو۔ سائنس کہتی ہے کہ کرکیومن کی بہت ہائی ڈوز اس نیچرل سگنل کو بلاک کر سکتی ہے۔ مطلب آپ ایکسرسائز تو کر رہے ہیں، لیکن کرکیومن کی وجہ سے آپ کا جسم اس ایکسرسائز سے ملنے والے پورے فائدے جیسے مسلز گروتھ یا مسل ریکوری حاصل نہیں کر پا رہا۔ اس کے علاوہ کرکیومن سپلیمنٹس کے اور بھی نقصانات ہیں۔ یہ خون پتلا کرنے والی دوائیوں کے ساتھ انٹرفیئر کر سکتا ہے اور لیور انزائمز کو متاثر کر سکتا ہے، جس سے ہاضمے اور متلی کی خرابی پیدا ہو سکتی ہے۔ دوستو، ہلدی کو مسالے کے طور پر کھانے میں ضرور استعمال کریں، لیکن اس کے میجیکل سپلیمنٹس کے پیچھے بھاگنا بند کریں، کیونکہ ابھی تک کوئی ٹھوس ثبوت نہیں ملا کہ یہ زندگی لمبی کرتا ہے یا آپ کی صحت کو سپلیمنٹ کی شکل میں کوئی خاص فائدہ پہنچاتا ہے۔ تو آج ہم نے یہ سیکھا کہ سپلیمنٹس جادو کی گولیاں نہیں ہیں جو آپ کے ہر مسئلے کو فوری حل کر دیں۔ ہماری صحت کا راز فوڈ فرسٹ اسٹریٹجی میں چھپا ہے۔ جب ہم مکمل اور قدرتی غذا کھاتے ہیں تو ہمارا جسم ان میں موجود نیوٹرینٹس کو اچھی طرح جذب کرتا ہے جیسے اسے قدرت نے ڈیزائن کیا ہے، یعنی آہستہ آہستہ، مکمل طور پر اور صحیح جگہ پر۔ یہ طریقہ جسم کو ایک متوازن اور مستقل صحت مند حالت میں رکھتا ہے، بجائے اس کے کہ اچانک سے کسی ایک نیوٹرینٹ کی زیادہ مقدار سے جسم کو جھٹکا لگے۔ اپنی صحت کے لیے شارٹ کٹس تلاش کرنے کے بجائے ایک مستقل اور صحت مند لائف سٹائل اپنانا زیادہ فائدہ مند ہے۔ اپنے جسم کی سنیے، اسے قدرتی غذا دیجیے اور اسے خود کو بہتر بنانے کا موقع دیجیے۔ یاد رکھیں، نادان ہر بات پر یقین کر لیتا ہے، لیکن عقل مند اپنے ہر قدم کو سوچ سمجھ کر اٹھاتا ہے۔ اپنی صحت کے معاملے میں شارٹ کٹس ہرگز نہ اپنائیں۔ کوئی بھی سپلیمنٹ شروع کرنے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کریں اور لیب ٹیسٹ کروائیں تاکہ آپ کو اپنی اصل ضرورت کا پتہ چل سکے۔ امید ہے ہماری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں، اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اللہ حافظ و نگہبان۔